बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 अक्टूबर 2022 रोज़ मंगल 9 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें ताकि आप तक तमाम नोटिफिकेशंस पहुँचें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा पब्लिक प्रोसिक्यूशन और अल अज़ीज़िया पुलिस स्टेशन ने एक सूडानी पर फायरिंग के इल्ज़ाम में सऊदी शहरी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू की है। अखबार 24 के मुताबिक मक्का मुकरमा पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अफसरान और अल अज़ीज़िया पुलिस स्टेशन के अहलकार सूडानी शहरी पर फायरिंग के हवाले से पूछताछ कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि सऊदी शहरी की फायरिंग से सूडानी के पेट में 2 और पैर में 1 गोली लगी थी। सूडानी को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद अनूर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ वो इंतहाई तिब्बी निगहदाश्त के शोबे में ज़ेर इलाज है। बैरून मुल्क से ज़ायरीन के उम्रा वीज़े के इख्तिताम की तारीख 29 ज़िलक़दा। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि बैरून मुल्क से आने वाले ज़ायरीन के उम्रा वीज़े के इख्तिताम की तारीख 29 ज़िलक़दा है। उम्रा वीज़े की मियाद 3 माह है और वीज़ा हर सूरत 29 ज़िलक़दा को ख़त्म हो जाएगा। औकाज़ अखबार के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि उम्रा परमिट नसक एप्लीकेशन के ज़रिए जारी कराया जाना ज़रूरी है। उम्रा परमिट को कोरोना वायरस से मुतासरीन ज़ायरीन को जारी नहीं होगा। इसी तरह कोरोना के मरीज़ के साथ रहने वाले लोगों को भी उम्रा परमिट नहीं दिया जाएगा। वज़ारत ने बयान में कहा, नसक एप्लीकेशन में इंदराज के लिए वजाहत ज़रूरी है कि उम्मीदवार के पास सऊदी अरब का उम्रा, टूरिस्ट या विज़िट वीज़ा है, वो मुअस्सर है। वज़ारत ने मज़ीद कहा, उम्रा ज़ायरीन के लिए कोरोना PCR टेस्ट रिपोर्ट पेश करना ज़रूरी नहीं है। उम्रा वीज़ा जो है वो ज़ायरीन को 3 माह तक सऊदी अरब में क़याम की सहूलत देता है। ताहम अगर वीज़े की मुद्दत बाकी भी है तो वो हज से पहले 29 ज़िलक़दा को ख़त्म हो जाएगा। याद रहे कि सऊदी वज़ीर हज ने बयान में कहा था कि नसक प्लेटफॉर्म के ज़रिए ऑनलाइन उम्रा और ज़ियारत और वीज़ों का इजरा आसान बना दिया गया है। अब ज़्यादा आसानी और तेज़ी से उम्रा वीज़े जारी कराना मुमकिन हो गया है। पहले उम्रा वीज़े का दौरानिया 1 माह होता था। अब दुनिया के किसी भी मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन को 3 माह तक सऊदी अरब में क़याम की सहूलत दी गई है। आलमी बरादरी को ईरानी खिलाफ वर्जियों के खिलाफ खड़ा होना होगा। सऊदी कबीना ने फिर कहा कि आलमी बरादरी को ईरानी खिलाफ वर्जियों के खिलाफ खड़ा होना होगा। ईरान बैनुल-अक़वामी कवानीन, रवायात और मुआहदे को पामाल कर रहा है। सरकारी खबरसार एजेंसी SP के मुताबिक कबीना का इजलास मंगल को जद्दा के कसर-ए-सलाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सदारत में मुनक़्क़द हुआ। सऊदी अरब न्योम में एशियन विंटर गेम 2029 की मेज़बानी करेगा। एशियन ओलंपिक कौंसिल ने एशियन गेम 2029 की मेज़बानी सऊदी अरब के नए टूरिस्ट जो इलाके टोरजीना को देने का फैसला किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी अरब ने न्योम के पहाड़ी सियाहती इलाके टोरजीना में गेम्स की मेज़बानी की ख्वाहिश का इजहार किया। इस मौका पर सऊदी ओलंपिक कमेटी के सरबराह शहज़ादा अब्दुल अजीज़ बिन तुर्की अल फैसल ने खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने कहा, पहली मरतबा एशियन गेम्स का इनेकाद एशिया के मगरिब में होने जा रहा है। टोरजीना के हक़ में मेज़बानी का फैसला तमाम सऊदी शहरियों की फतह है। रियाद में ज़ेर तामीर इमारत से सामान चोरी करने वाले 16 गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने ज़ेर तामीर इमारत से इलेक्ट्रिक्स जो साजो सामान और केबल चोरी करने वाले 16 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। मुल्ज़मान इकामा और रोज़गार कवानीन की खिलाफ वर्जी के भी मुर्तकिब थे। रियाद पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार होने वालों में 9 का ताल्लुक पाकिस्तान से है, 6 का अफ़गानिस्तान से और 1 का एरिट्रिया से है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल थी जिसमें देखा जा सकता है कि कुछ लोग जो है शुमाली रियाद की ज़ेर तामीर इमारत से इलेक्ट्रॉनिक अशिया और केबल चोरी कर रहे हैं। रियाद पुलिस ने कहा, मुल्ज़मान के ठिकाने से तमाम अशिया बरामद कर ली गई हैं। वो एक गेस्ट हाउस को ठिकाने के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे, वहाँ तमाम सामान जमा करके सेल करते थे। पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार होने वाले लोगों से कार्रवाई जल्द मुकम्मल करने के बाद उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में भी दिया गया है। आलमी सतह पर तेल की तलब में मज़ीद इजाफा मुतवक्के है। सऊदी अरब को दुनिया में तवानाई की मुंतकिली के लिए भी कोई मनसूबा मुकम्मल तौर पर सामने नहीं आया, जिसके बायस आलमी सतह पर तेल की तलब में 2030 और उसके बाद तक इजाफा मुतवक्के है। रियाद में बैनुल-अक़वामी किताब मेले की तस्वीरी झलकियाँ। सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाद में मुनक़्क़द होने वाला बैनुल-अक़वामी किताब मेला, जिसका आगाज़ 29 सितंबर हुआ था, 8 अक्टूबर तक रियाद फ्रंट में जारी रहेगा। बैनुल-अक़वामी किताब मेले का एहतमाम अदब, अशात और तर्जुमा के शोबों में खिदमात पेश करने वाले कमीशन की जानिब से किया गया है। इसमें इलाकाई और बैनुल-अक़वामी अशाती इदारों ने शिरकत की है। गैर कानूनी ख़वातीन को गाड़ी में सवार करने पर शहरी को गिरफ्तार कर लिया गया।
بیشا پولیس نے ایک شہری کو 4 ایتھوپین خواتین کو گاڑی میں جو غیر قانونی طور پر جو ہے سعودی عرب میں رہ رہی تھی ان کو جو ہے وہ لے کر جا رہا تھا. پولیس نے ان کو گرفتار کیا ہے اور خواتین کو ادارہ ترحیل اور شہری کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا. تفتیش کرنے پر پتہ چلا کہ گاڑی کا مالک سعودی شہری اور سوار ہونے والی جو خواتین ہیں وہ ملک میں سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر داخل ہوئی تھی. دمام میں ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 3 سوڈانی کو گرفتار کر لیا گیا. دمام پولیس نے ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 3 سوڈانی غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے. سبق ویب سائٹ کے مطابق گرفتار ہونے والوں کے قبضے سے 7,80,000 ریال نقد بھی برآمد ہوا اور دمام پولیس نے کہا مذکورہ افراد نامعلوم ذرائع سے حاصل ہونے والی رقوم جمع کرتے تھے اور اسے غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک بھیجتے تھے. مذکورہ افراد کے متعلق خفیہ معلومات موصول ہوئی تھی جس کی بنا پر کارروائی کی گئی. گروہ کے افراد متعدد جعلی بینک اکاؤنٹس استعمال کرتے ہوئے رقوم بیرون ملک روانہ کرتے رہے ہیں. سعودی گیمز 2022 کی مشعل وہاں پہنچ گئی. سعودی عرب میں کھیلوں کا سب سے بڑا ایونٹ سعودی گیمز 2022 کا مشعل وہاں پہنچ گیا. سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی گیمز کا مشعل متعدد شہروں سے ہوتا ہوا 118 کلومیٹر کا سفر طے کرتے ہوئے وہاں پہنچا. گورنر وہاں شہزادہ ڈاکٹر حسام بن سعود بن عبدالعزیز کی نیابت کرتے ہوئے سیکرٹری عبدالمنعم بن یاسین الشہری نے گورنریٹ میں مشعل کو وصول کیا. غلطی سے خروج والعملیات کا اندراج ہو گیا، سعودی عرب دوبارہ کیسے آ جائے؟ سعودی عرب میں جوازات کے قانون کے مطابق خروج عہدہ پر جانے والے اس بات کے پابند ہوتے ہیں کہ وہ واپس آئیں. جوازات کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر آپ کے سوالات جوابات کا سلسلہ جاری رہتا ہے. جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص کی جانب سے سوال کیا گیا کہ کمپنی میں اہم عہدے پر فائز ہوں، خروج عہدہ پر گیا تھا یعنی چھٹی پر گیا تھا، اس دوران کچھ پرابلمز کی وجہ سے واپس نہیں آ سکا. جب میں نے کمپنی کو ایکسٹینڈ کرنے کو کہا، کمپنی کے اہلکار کی غلطی سے خروج عہدہ میں مدت میں توسیع کرنے کی بجائے خروج والعملیات کا اندراج ہو گیا. کیا دوبارہ سعودی عرب آیا جا سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات نے بتایا کہ قانون کے مطابق چھٹی پر جانے والے اگر ان پر خلاف ورزی درج ہوتی ہے تو وہ 3 سال کے لیے سعودی عرب کے لیے بلیک لسٹ ہو جاتے ہیں. وہ لوگ جن کے لیے جو ہے پابندی لگتی ہے وہ ایک ہی صورت ہوتی ہے جو کہ ہم پہلے بھی کئی دفعہ بتا چکے ہیں کہ وہ 3 سال کے لیے جو ہے بلیک لسٹ ہوتے ہیں، وہ اپنے پرانے کفیل کے ویزے پر دوبارہ آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور دوسری سچویشن کوئی حل نہیں ہوتا، چاہے آپ کو غلطی سے اس کیٹیگری میں ڈال دیا گیا تھا کچھ بھی ہو، لیکن آپ جو ہے اگر آنا چاہتے ہیں تو آپ کو نئے ویزے پر آنا ہوگا، وہ بھی سیم کفیل کے، سیم کمپنی کے. جوازات کے ٹویٹر پر ایک اور سوال کیا گیا، کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین کا کورس مکمل نہیں کیا، صرف ایک ہی ویکسین لگائی ہے، کیا میں چھٹی پر جا سکتا ہوں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ سعودی عرب سے باہر جانے کے لیے غیر ملکیوں کے لیے سفر کے لیے جو اس وقت ریکوائرمنٹ ہے وہ خروج عہدہ ویزا ہے جو کہ آپ کے لیے ہونا چاہیے. سفر کے قانون کے مطابق آپ کے لیے ویلڈ پاسپورٹ ہونا ضروری ہے اور اگر آپ پرماننٹ جا رہے ہیں، فائنل ایگزٹ جا رہے ہیں تو آپ کے پاس فائنل ایگزٹ ویزا ہونا چاہیے اور جس ملک میں آپ جا رہے ہیں وہاں کے قوانین کو آپ کو سامنے رکھنا ہوگا. واضح رہے سعودی عرب میں سفر کے حوالے سے عائد ہونے والی کورونا کی پابندیاں ختم ہو چکی ہیں. اس حوالے سے وزارت صحت کی جانب سے جاری سفارشات پر عمل کرتے ہوئے وزارت داخلہ نے سفری پابندیوں کے خاتمے کا اعلان کیا تھا، جس کے مطابق کورونا کے حوالے سے PCR ٹیسٹ اور قرنطینہ کی پابندی بھی ختم کر دی گئی اور اس کے علاوہ ویکسین جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے وہ بھی درکار نہیں رہا. بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں. پہلے بات کر لیتے ہیں فوری بینک کی. فوری بینک دے رہا ہے 59 روپے اور 90 پیسے. STC پہ دے رہا ہے 59 روپے 59 پیسے. طویلہ راجی دے رہا ہے 59 روپے 68 پیسے. ویسٹرن یونین دے رہا ہے 59 روپے 77 پیسے. یورپے دے رہا ہے 59 روپے 85 پیسے. منی گرام دے رہا ہے 59 روپے 82 پیسے. ٹیلی منی دے رہا ہے 59 روپے اور 80 پیسے. انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 24 پیسے. STC پہ دے رہا ہے 21 روپے 21 پیسے. طویلہ راجی دے رہا ہے 21 روپے 48 پیسے. ویسٹرن یونین 21 روپے 36 پیسے. منی گرام 21 روپے 25 پیسے. یورپے دے رہا ہے 21 روپے 35 پیسے. انجاد بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 43 پیسے. یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.